अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी इस्लामाबाद से हाज़िर है। नाज़रीन, एक ऐसा इज्तिमा है यहाँ पे जो नौजवान लोग हैं, जो कामयाब लोग हैं, जिन्होंने अपनी अपनी फील्ड में बड़ी तरक्की की, आगे बढ़ना चाहते हैं और लोगों को हौसला देना चाहते हैं कि कारोबार करके आप अपनी सलाहियतों के बलबूते पर कैसे आगे बढ़ सकते हैं। इन्हीं लोगों से बात करूंगा। उसमें यंग लोग ज़्यादा हैं लेकिन एक्सपीरियंस लोग भी होंगे। मेरा जो कारोबारी जो एक्सपीरियंस है ना वो मीरपुर से ही शुरू हुआ था। 52-53 रुपीज़ से मैंने शुरू किया था, अम्मी से उधार लिए थे और वहाँ से कारोबार शुरू किया, जिसमें वो सारा हौसला गुड़ जो बेचने का होता है, फिर वही वापस यूके लेके गया। तो मैं इनको बताता हूँ, अगर मैं 50-60 रुपए से शुरू हो सकता हूँ, आप भी शुरू हो सकते हैं। मैं अदना से एक टैक्सी ड्राइवर का, मैनचेस्टर की गलियों के सड़कों पे टैक्सी चलाने वाले का बच्चा, अगर 2 बिलियन यूज़र्स इकट्ठे कर सकता हूँ तो आप भी इकट्ठे कर सकते हैं। अगर आपसे मैं बात करूं कि मुस्तकबिल में सारा दारोमदार आप लोगों पे है, आपने अपनी जहानत को, अपनी चीज़ों को ज़ाहिर भी किया, मुस्तकबिल सेफ़ है हमारा? नहीं, बिल्कुल मुस्तकबिल हमारा बिल्कुल सेफ़ है। एज़ फार एज़ यूथ हमारी एजुकेट कर रही है अपने आप को, एज़ फार एज़ यूथ हमारी जो है वो आगे चीज़ों को लेके जाना चाह रही है, वो चीज़ें अपने कंट्रोल में ले रही है, तो आई थिंक कि हमारा मुस्तकबिल बिल्कुल सेफ़ है। और आज आप देख सकते हैं इतना बड़ा फ्यूचर फेस्ट हो रहा है, ठीक है, बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस है माशाल्लाह से। आई थिंक 12,000 लोग आ रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, और कितने सारे स्पीकर्स हैं। आई एम वन ऑफ द स्पीकर्स, मुझे एज ए स्पीकर बुलाया गया है। तो अचीवमेंट ये सारी यूथ है। आप देखेंगे स्पीकर्स में आपको वो लोग नहीं दिखेंगे जो पुराने बिजनेसमैन हैं। यहाँ पर आपको सारे नए लोग दिखाई देंगे जो जिनकी एज ग्रुप आज मेरे ख्याल में 25 से 35 के दरमियान है। मुझे यहाँ पर इसी लिए बुलाया गया है कि मैं ये बात करूँ कि जी हम अपने बिज़नेस को ग्लोबली कैसे स्केल कर सकते हैं। पाकिस्तानी एंटरप्रेन्योर्स, पाकिस्तानी जो यंग जनरेशन है, वो किस तरह पाकिस्तान से बाहर अपने प्रोडक्ट्स को, अपनी चीज़ों को बाहर बेच सकते हैं और किस तरह पाकिस्तान की हेल्प कर सकते हैं। आपको पता है हमारे इकोनॉमी के जो हालात है, आज ऐसी कंपनीज़ की ज़रूरत है पाकिस्तान को जहाँ पर वो ये बात बताई जाए कि भाई आप अपने बिज़नेस को आप ग्लोबली एक्सपेंड करें ताकि रेमिटेंस आए। हमारे मुल्क को पैसों की ज़रूरत है। इस किस्म की जो एग्जीबिशन होती है वो नए लोगों को आगे बढ़ने में मदद देती है? बहुत ज़्यादा मदद देती है। उसका रीज़न ये है कि जो इवेंट्स होते हैं, जो एग्ज़िबिशंस होती हैं, उनमें एक ब्रांड, एक कंपनी, एक ऑर्गेनाइजेशन नहीं होती है, उसमें बहुत सारे फेसेस होते हैं। तो मैं उनमें से एक कंपनी का फेस हूँ, तो मुझे लगता है मेरे लिए मुझ जैसे मतलब एक मैं अपने आप को उस लेवल पे रखती हूँ कि मेरे लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये। माशाल्लाह से मैंने बहुत सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे ग्रोथ की है और मैं इसमें काम कर रही हूँ। इसके थ्रू हम दुनिया भर को अपनी प्रोडक्ट सेल करते हैं और प्रोमोट करते हैं। इस तरह की एग्जीबिशन होती हैं, वो कितना फ़ायदा देती है? दिस इज़ अ लाइव प्रमोशन। यहाँ पे लोग आ रहे हैं और देख रहे हैं, ये बहुत फ़ायदा देते हैं और इस तरह के फेस्टिवल होने चाहिए। ये ब्लॉगर्स के लिए, टिकटॉकर्स के लिए, सबके लिए, जो हाउसवाइफ्स होती हैं घर में, उन सब के लिए बेस्ट है। वो भी करें, इसको ज्वाइन करें। बहुत सारी पब्लिक गैदरिंग है, अच्छी फैमिलीज आ रही हैं, बहुत सारी बिजनेस से वेंचर्स हैं यहाँ पे, और ऐसे इवेंट्स होने चाहिए इस्लामाबाद में ताकि अवेयरनेस फैले इसमें लोगों में और काफ़ी अप्रोच हो लोगों की। इस तरह के इवेंट्स जो है वो होते रहने चाहिए। यहाँ पर बहुत सारे ब्रांड्स आ रहे हैं और लोगों को बहुत कुछ सीखने का, देखने का मौका मिल रहा है और बहुत सारे लोगों के लिए जो है वो जॉब क्रिएशन भी हो रही है। जब इवेंट होता है कितना फ़ायदा पहुंचता है नौजवानों को, जब वो लोग जो नया बिजनेस करना चाहते हैं? इस इवेंट का जो मेजर मकसद ये होता है कि उन यूथ को हम अवेयरनेस दे सकें कि ग्लोबली मार्केट आईटी की जो है और टेक की और डिजिटल मार्केट कहाँ जा रही है, ताकि वो अपना टाइमली डिसीजन लेके अपना वो करियर पाथ चूज़ कर सकें, उस तरह ट्रेनिंग ले सकें या अपने काम में बेहतरी ला सकें। अच्छा, इसमें हमारे पास कराची से लेके लाहौर, पेशावर, कोयटा और जितने भी इसके गिरदोनवा छोटे शहर हैं और यूनिवर्सिटीज़ हैं और सारी मेजर यूनिवर्सिटीज़, वहाँ के स्टूडेंट्स और लोग, फ्रीलांसर्स, आईटी के लोग, गवर्नमेंट के लोग, कॉर्पोरेट सेक्टर के लोग, वो इस इवेंट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं ताकि जो डिजिटल इकॉनमी है पाकिस्तान की, उसमें कुछ बेहतरी लाई जा सके। डिजिटल जो इम्प्लीमेंटेशन है उसमें हेल्प किया जा सके गवर्नमेंट को भी और पब्लिक सेक्टर को भी। एक नौजवान के पास अगर नौकरी नहीं होती, अपने टैलेंट को वो आजमा के आगे बढ़ सकता है? जी बिल्कुल, ये एक अच्छा प्लेटफॉर्म है, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी इनके लिए कि वो अपने टैलेंट को यहाँ पे आके इजहार कर सकते हैं और एक अच्छा प्लेटफॉर्म के ज़रिए वो आगे अपनी तरक्की कर सकते हैं। बहुत से यहाँ पे ऐसे लोग भी होते हैं जो उनके टैलेंट को देख के उनको मौका देते हैं, फिर बहुत सी इंडस्ट्रीज़ में उनकी जो टैलेंट, उनकी जो स्किल्स हैं वो काम आती हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है, यहाँ से काफ़ी सारे लोग आगे इंडस्ट्री में जा सकते हैं। ठीक है, बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे आके आपको बहुत अच्छी चीज़ें देखने को मिलती हैं। ठीक है, आजकल के जो नौजवान हैं वो
خود کو کسی چیز میں کم مت سمجھیں، ٹھیک ہے؟ کوئی بھی ہنر ہے، کوئی بھی ایسا کام ہے اور وہ اس میں آگے جا سکتے ہیں مزید. پاکستان کے نوجوان بچے ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، جو ایسی کمپنیز ہیں ٹیک والی کمپنیز، وہ یہاں پہ آئی ہیں. سو پاکستان کے جو یوتھ ہے وہ بڑی ویل انفارمڈ ہے اور بڑی ٹیلنٹڈ ہے، اور میرے خیال سے اتنا پوٹینشیل ہے اس ملک میں کہ بہت آگے جائے گا انشاءاللہ. اور یہاں پہ اس طرح کی کلیبریشنز، جب اس طرح کی اتنے زیادہ لوگ انڈسٹری سے آتے ہیں جو کہ ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کو یوز کر کے کام کر رہے ہیں، تو اس میں بہت موقع ملتا ہے کلیبریشنز کا آپس میں. سو میرے خیال سے بڑا اس طرح کے ایونٹس کا اکانومی کو بڑا فائدہ ہوتا ہے. اوور آل ینگ جنریشن کو سیکھنے کو ملتا ہے. وہ ادھر آ کے کمپنیز میں جو لوگ آئے ہیں جو ٹیکنالوجی کو یوز کر کے ڈفرینٹ اپلیکیشنز بنا رہے ہیں، ان سے بات کرنے کا موقع ملے گا، تو بڑا زبردست ہے میرے خیال سے پاکستان کے لیے. اپرچونٹی جو ہوتی ہے اس میں اس کو اویل کرنے کے لیے میل فیمیل دونوں کا پارٹیسپیٹ ہونا ضروری ہے، کیونکہ آج کل اگر آپ نے کرنی ہے ترقی دنیا میں تو فیمیل کو بھی میل نے ساتھ لے کے چلنا ہو. پاکستان میں بھی اور اوور آل دنیا میں بھی ایک اگر آپ نے آگے بڑھنا ہے تو ان میں فیمیلز جو ہیں، ینگ اگین لڑکیاں ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، وہ اس میں آ بھی رہی ہیں اور ان کو اور آنا چاہیے. مجھے لگتا ہے کہ سب سے بڑی جو ایک کمزوری ہے نا، جو میں سمجھتا ہوں کہ جس پہ ہم لوگ ابھی تک قابو نہیں پا سکے، وہ اس اتنی بڑی یوتھ کو آپ نے ڈائریکشن دینی ہے. ڈائریکشن لیس یوتھ جو ہے نا، وہ کہہ لیں کہ ایک طوفان ہے، ٹھیک ہے؟ وہ آپ کو برباد کر دے گی اگر آپ اسے صحیح ٹائم پہ کنٹرول کر کے ہر ایک کی کیریئر کاؤنسلنگ کر کے ان کو ان کی جگہ نہیں بتائیں گے تو وہ آپ کے لیے طوفان ہے، اینڈ اٹس انکنٹرولیبل فلڈ. جی بالکل، ان کو ملتا ہے کہ دیکھیں اب ہماری یونیورسٹیز میں جب بچیاں جاتی ہیں تو کچھ پڑھ تو رہی ہوتی ہیں نا، وہ کیپیبل ہوتی ہیں، لیکن ان کو بس یہ وہ گھروں میں رہتی ہیں، ہماری سوسائٹی ایسی ہے، تو اس طرح کے ایونٹس انہیں ایکسپوجر دیتے ہیں، وہ ورک ڈھونڈ سکتی ہیں. آپ اس ایگزیبیشن میں آئے، آپ کو کیسا لگا؟ ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے اور ہم بہت اچھا فیل کر رہے ہیں، اور ہمیں یہاں سے بہت کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے، اور یہاں سے بہت زیادہ لوگ آئے ہوئے ہیں گھومنے پھرنے کے لیے، اور یہاں پہ بہت فوڈ کے اسٹالس ہیں اور بہت ہمیں مزہ آ رہا ہے. یہ جو نوجوان آج کا ہے، ایک تو کامیابی کی طرف اگر اس نے جانا ہے، بزنس میں جانا ہے، اپنے فیوچر کو سیو کرنا ہے، تو کون کون سے راستے کھلے ہیں اس کے لیے؟ آپ کی جو ایجوکیشن ہے وہ آپ کو ہمیشہ جاب ہولڈر بنائیں گی، آپ کی جو ایجوکیشن ہے. اور اگر آپ سکلز ڈیولپ کرتے ہیں تو سکلز ول میک یو سم تھنگ ایٹ سم گڈ اسٹیج. یہ میسیج دیہاتوں تک ہم کیسے کنوے کریں؟ وہاں پہ پڑھی لکھی لڑکیاں صرف جاب یا پھر گھر تک محدود، ان کے لیے کیا میسیج؟ آج کل آپ دیکھیں گھر گھر میں ہر جگہ ہر کسی کے پاس موبائل ہے. اگر ہم موبائل کا ہی ایک اچھے طریقے سے یوز کریں، آن لائن چیزیں اتنی موجود ہیں، آپ آن لائن بزنس کر سکتے ہیں، آپ آن لائن جو ہے اپنا کاروبار کر سکتے ہیں، آن لائن آپ ٹیوشن دے سکتے ہیں، آن لائن ہر طریقے سے آپ اپنا جو ہے کام کر کے آپ آن لائن گھر بیٹھ کے اپنی کمائی کر سکتے ہیں. تو یہ اب جو لوگ وہاں پہ موجود ہیں، اوبویسلی وہاں پہ جو ہے اتنی ٹیکنالوجیز موجود نہیں ہیں، لیکن وہ لوگ اس طرح سے کر سکتے ہیں کہ ہم نے اب انیشیٹو یہ شروع کرنے لگے ہیں کہ ہم جا کے اب ڈفرینٹ جو ہے سٹیز کے اندر جا کے ہم ان کو لیکچرز دیں گے. آن لائن چیزیں موجود ہیں تو اس کے ذریعے وہ جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ ہو سکتا ہے. آپ کو بس صرف سکلز کی ضرورت ہے. میں بھی اپنے گھر سے ہی پیسے کماتی ہوں، میں باہر بھی جاتی ہوں، لیکن آپ اگر چاہیں تو آپ کہیں بھی بیٹھ کے آپ ابھی ایون میں باہر آئی ہوئی ہوں تو میں یہاں سے بھی کام کر رہی ہوں. آپ کے پاس ایجوکیشن ہے لیکن آپ کے پاس کیپٹل نہیں ہے، سرمایہ نہیں ہے، ہم کیسے کریں گے بزنس؟ جس پرسن کے پاس پیسے نہیں ہیں وہ سروسز دیں گے. فار ایگزامپل 2 بندے ہیں، ایک وہ ہے جس کے پاس پیسے ہیں، ایک ہے جس کے پاس پیسے نہیں ہیں، اس کے پاس سکلز ہیں. تو میں کیا کروں گی کہ میں اس بندے سے منتھلی سیلری لوں گی اور میں اس کے لیے باہر ملک میں بزنس سے سٹارٹ کروں گی. جو 20 سال پہلے کی جو جنریشن تھی وہ ایکسیس ٹو انفارمیشن کا ہے. سو آج کل اگر کوئی بندہ ابھی اے لیول بھی کر رہا ہے یا FSC کر رہا ہے، اس وقت سے اس کو پتہ ہے بزنس کیسے گوگل پہ یا یوٹیوب پہ ہلکی سرچ کرنی ہے. بہت ساری ویڈیوز مل جاتی ہیں، بہت سارے پاکستانی فری لانسرز ہیں، انہوں نے کافی کچھ کنٹینٹ ڈالا ہوا ہے، اردو میں، ہندی میں، انگلش میں، ہر لینگویج میں. سو آئی تھنک ان کو ایک بہت ایڈوانٹیج ہے اویئرنیس کا اور نالج کا. جتنی جلدی آپ کو نالج ہو اتنا آپ کا ذہن جلدی چیزیں سیکھ لیتا ہے. ہمیں جو چیزیں 30-35 سال کی عمر پتہ چلی ہیں ان کو آج کل 15, 16, 17 میں پتہ ہے. بیچلرس کر لیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں جب تک آپ کی ڈگری نہیں ہوئی آپ کوئی جاب نہیں کر سکتے، پیسے نہیں کما سکتے. تو اگر اف یو کین ایکوائر اسکل تو بہت ساری اسکلز ہیں جو آپ ڈگری کے بغیر کر سکتے ہیں. اور باقی ماسٹرز PhD تو صرف اگر آپ کو بہت شوق ہے کریں. جاب کے لیے بیچلر بھی مور دین انف ہے، بغیر بیچلر کے بغیر بھی جابز ملتی ہیں. اب ناظرین، یہ ہیں وہ کامیاب لوگ جنہوں نے بڑی تھوڑی سی مدت میں
बड़े एक यकीन के साथ आगे बढ़े, बिज़नेस करते हैं और बड़े कामयाब हैं। नौजवान के लिए बिज़नेस में कामयाबी के लिए क्या चीज़ ज़रूरी है? कामयाबी करने के लिए आपको काफ़ी आइडिया होना चाहिए कि आप क्या करना चाहते हैं, फिर आप अपना माइंड डाल के कुछ चीज़ फोकस करके आगे लेकर जा सकते हैं। सबसे पहले और ये जो इसमें एक अपनी पहले विल होनी चाहिए कि यस मैं कर सकता हूँ, आई कैन। ये भी होना चाहिए, और दूसरी बात है आपको बताना चाहिए कि आप क्या सॉल्व करना चाहते हैं, प्रॉब्लम बताना चाहिए, फिर आपको फोकस करके लोगों के लिए आसानी के लिए कमा सकते हैं। तो ऐसे ही दोनों करना चाहिए। बहुत सारी इंटरनेशनल स्टार्टअप को फाउंडर्स हैं जिनको मैं आइडियलाइज़ करती हूँ। इसमें से एक काफ़ी सारे लोग हैं, बट ओवरऑल ये कि हर बंदे का अपना एक जर्नी होता है, हर बंदे का अपना एक्सपीरियंस होता है। सो हर बंदा अपने एक्सपीरियंस से खुद सीखता है। जब तक वो फील्ड में खुद नहीं आता है ना, वो नहीं सीख सकता कि वहाँ पे चैलेंजेस क्या है। सो डेडिकेशन के साथ आई थिंक सब कुछ अचीव कर सकते हैं हम लोग। कि करना आपने सब कुछ खुद ही होता है, और जो हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली जो एजुकेशन सिस्टम है, मैंने जो कुछ अपनी डिग्री में पढ़ा आज तक मुझे वो प्रैक्टिकल फील्ड में काम नहीं आया है। हम लोग डेफटॉक का अगर मैं बताऊँ तो डेफटॉक जो है डेफ लोगों को एक कम्युनिकेशन प्लेटफॉर्म फराहम करता है। फॉर एग्जांपल अगर कोई डेफ पर्सन हॉस्पिटल जाता है, जॉब इंटरव्यू के लिए चाहता है, या फॉर एग्जांपल उसने आप ही से बात करनी है, तो वो हमारी ऐप पर जाएगा और डेफटॉक ऐप पर विदिन 30 सेकंड उसको एक इंटरप्रेटर मिल जाएगा जो साइंस में उसकी बात समझ के आपको बोल के समझा देगा कि ये क्या कहना चाह रहे हैं। ये आइडिया वामिक का ही था और हमारे को फाउंडर्स का था, अली शब्बर, अब्दुल कदीर और वामिक हसन। अब्दुल कदीर और अली शब्बर खुद जो है वो ब्लाइंड हैं और वामिक जो है वो हेयरिंग इम्पेयर्ड हैं, और इनको खुद ये तीनों दोस्तों ने मिलकर ये आइडिया बनाया कि हम एक ऐसी ऐप बनाएं जो कम्युनिकेशन प्लेटफॉर्म हो डेफ लोगों के लिए। सो इसके थ्रू हमारी अब क्या कहते हैं, बहुत सारी जगहों पे हम सर्विसेज फराहम कर रहे हैं। आज हमारे जितने भी कॉन्सर्ट्स हैं हम इनको भी इंटरप्रेट करने की कोशिश करेंगे यहाँ पे जितने भी सेशंस हैं, ताकि डेफ लोग भी ये सेशंस अटेंड कर सकें। हम लोग तो सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, पर ये सेशंस अब डेफ लोग भी अटेंड करें। दुनिया बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही है, टेक्नोलॉजी जो है बहुत तेज़ी से आगे तरक्की कर रही है। पाकिस्तान जो है वो कहीं पीछे रह गया है। सो हमारी कोशिश ये है कि इस तरह की टेक्नोलॉजी के ऊपर एक नैरेटिव क्रिएट करें, हम उसके बारे में डिस्कशन करें, जो हमें एक प्लेटफॉर्म दे रहे हैं ताकि हम अपने जो आइडियाज़ हैं, सोल्यूशंस हैं, जिससे ना सिर्फ इंसानियत बल्कि काफ़ी इस तरह के जो मसले हैं उनके सोल्यूशन निकल सकते हैं। इंटरनेशनल कंपनीज जो सिलिकॉन वैली के अंदर हैं, उनके साथ स्वीडन में और यूके के अंदर जो सर्विसेज दे रहे हैं, तो क्लोज टू 30 to 35 मिलियन डॉलर्स डायरेक्टली हम पाकिस्तान में लेकर आए हैं। लोकल सतह पे उसका क्या फ़ायदा? देखिए, ऑन एन एवरेज अगर मैं बात करूं तो एक डायरेक्ट जो हमने अपॉर्चुनिटी दी है 3, साढ़े 3, 4 लाख रुपए एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर की सैलरी है कोड निंजा के अंदर, और आप इसको लगा लें 160, 170, तो कितने ख़ानदान हैं जो साथ इसके साथ उठे हैं इस जो हम इन्वेस्टमेंट लेकर आए हैं पाकिस्तान के अंदर। कि मैं राइट नाउ पाकिस्तान से बैठ के अपने घर के लेविश रूम से बैठ के अपना अमेरिका में बिज़नेस कर रहा हूँ, राइट, और अपना इंडिपेंडेंट मैं अमेरिका में बिज़नेस कर रहा हूँ। मेरी मंथ की मिनिमम जो अर्निंग है वो $5,000 है, राइट, और मैं किन लोगों को सर्व कर रहा हूँ, मैं पाकिस्तान में बैठ के अमेरिकन को सर्व कर रहा हूँ। और अब राइट नाउ इट्स नॉट अबाउट मी, मैं अब अपने बारे में नहीं कहना चाहता, ये मैं मैसेज अब राइट नाउ पाकिस्तानियों को देना चाहता हूँ कि वो कैसे राइट नाउ एग्जैक्टली माइट बी फ्रॉम टुडे, राइट, और माइट बी फ्रॉम टुमारो, राइट नाउ कैसे अपना पाकिस्तान से बैठ के अमेरिका बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हैं बग़ैर एम्बेसी के चक्कर लगाकर अमेरिका का वीज़ा लिए और बग़ैर कोई हार्ड हसल उठाए। पाकिस्तान का बच्चा, बूढ़ा, घोड़ा सारे ये काम कर सकते हैं। सबसे पहले आपने जो स्टेप उठाना है वो ये उठाना है कि राइट नाउ आपके पास कोई स्किल है। स्किल क्या हो सकती है? स्किल ये हो सकती है आप ब्लॉग्स बनाना जानते हैं, स्किल ये हो सकती है कि आप पानी को अच्छा करना जानते हैं, स्किल ये हो सकती है कि आपको किसी टॉपिक पे बात करना अच्छी आती है, स्किल ये हो सकती है आप बहुत अच्छे बॉडी बिल्डर हैं, कोई भी स्किल हो सकती है। आप अपना फेसबुक की प्रोफाइल को, अपने कवर को ऑप्टिमाइज़ करें, उस पर अपना मैसेज लिखें कि आप क्या कर रहे हैं और किन लोगों को सर्व कर रहे हैं, और अमेरिकन कम्युनिटीज़ ज्वाइन करें, ऑनलाइन ग्रुप। क्योंकि फ़र्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको ये माइंडसेट देता हूँ कि जब आप अपना फेसबुक को यूज़ करते हैं तो जो फेसबुक का ऑनर है मार्क ज़करबर्ग, उसका पर्सपेक्टिव क्या है? वो कहता है आई एम क्लैस्पिंग वर्ड टुगेदर ऑन वन प्लेटफॉर्म। सो
جب آپ فیس بک یوز کر رہے ہیں نا تو پھر آپ یہ نہ سمجھنا آپ پاکستانی ہیں، آپ اصل میں تو پاکستانی ہیں، لیکن جب آپ نے بزنس لینا ہے ڈالرز کا تو پھر آپ ہم نے یہ نہیں سوچنا کہ امریکنز کیا کہیں گے، مجھ پہ کوئی ٹرسٹ کرے گا یا نہیں اور میں کیسے کروں گا. آپ کو رائٹ ناؤ صرف اور صرف اپنی پروفائل پہ پوسٹنگ سٹارٹ کرنی ہے جو بھی آپ کام کر رہے ہیں. We have a female entrepreneurship اور ہم جو ہے یہ رن کر رہے ہیں سکسیسفلی 2018 سے. کراچی یونیورسٹی وچ از سیمی گورنمنٹ یونیورسٹی، سو اس سے ہم نے ایجوکیشن لی ہے. اٹس ون آف دی فائنسٹ انسٹیٹیوٹس ان دا ورلڈ اور کراچی یونیورسٹی کے بچے بھی بہت اچھے اسٹارٹ اپس کریٹ کر سکتے ہیں. یہ ایگزیبیشن ایک پلیٹ فارم ہے جہاں سے ان کو ان نیٹ ورکنگ کا فائدہ ملے گا، اپنے آپ کو جو ہے پاکستان کے اندر اور اپنی پروڈکٹس کو جو ہے انٹرنیشنل لیول پہ پروموٹ کرنے کا موقع ملے گا، جہاں سے ورلڈ کی بڑی کمپنیز کے ساتھ اس نیٹ ورکنگ کے ساتھ اور ان کے اشتراک کے ساتھ یہ اپنی پورے ورلڈ میں اپنی پروڈکٹس کو لے کے جا سکتے ہیں. تو میں بھی اسی سلسلے میں جو ہے ہمارا انٹرنیشنلی یو کے میں، یورپ میں ہماری پروڈکٹس اور ہماری سروسز لاسٹ 20 ایئرس سے ہم چیزوں پہ کام کر رہے ہیں. وی آر انویسٹنگ ان ٹو دا ٹیکنالوجیز ان دا فیلڈ آف ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن، ان دا میڈیا اینڈ آئی ٹی. اور ہم بھی ان لوگوں کے ساتھ نیٹ ورکنگ کرنے کے لیے، ان کو سمجھنے کے لیے، ان کی پروڈکٹس کو اور ان کی آئیڈیاز کو سمجھنے کے لیے یہاں پہ آئے ہیں اور ان لوگوں سے ملیں گے. اور جہاں تک ہو سکا ہم اپنے پاکستانی لوگوں کو اپنے یو کے میں اور یورپ میں ان کو انٹروڈیوس کریں گے اور وہاں پہ بھی ان لوگوں کو انٹروڈیوس کرنے کے ساتھ ساتھ ہم اپنی سروسز بھی ان لوگوں کو پرووائڈ کریں گے. جنہوں نے لرننگ کی اس چیز کو جس سے وہ آگے بڑھ سکیں تو اب وہ پھل پھول رہے ہیں. اور اس میں سب سے بڑا جو چیز ہم نے ان میں انکلکیٹ کی وہ یہی تھی کہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکیں. اگر آپ صرف جابز کے پیچھے جائیں گے تو آپ اپنے پاؤں پہ نہیں کھڑے ہوئے. آپ اپنے پاؤں پہ اسی وقت کھڑے ہوتے ہیں جب آپ اپنا کوئی کام سٹارٹ کرتے ہیں. اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہی کامیاب ہیں اور بہت کامیاب ہیں، اسپیشلی آئی ٹی کے، ای کامرس کے شعبے میں ہم جو دیکھ رہے ہیں، فری لانسنگ کے شعبے میں جو دیکھ رہے ہیں، اور وہی ہیں جنہوں نے سکلز لرن کی. تو ہم نے ابھی ایک جو نئی یونیورسٹی سٹارٹ کی ہے اس میں ہم فوکس کر رہے ہیں کہ وہی ایجوکیشن جو آج سے ہم 20 سال پہلے دے رہے تھے اس کے اندر ہم ایٹ لیسٹ 50% کانٹینٹ جو ہے وہ سکل کا لے کے آئیں تاکہ لوگ اپنا کام خود کر سکیں. اس طرح کی تقریبات، اس طرح کے سیمینار، اس طرح کے ایونٹ ضرور ہونے چاہیے جہاں پہ ہم دیکھ سکیں کہ نوجوان نسل کس طرح کامیابی سے اپنا سفر طے کرتے ہوئے پاکستان کو مستحکم بنا رہی ہے. عصمت ہاشوانی کو اسلام آباد سے دیجیے اجازت. بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بام.